बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद में आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और इस टाइम में मौजूद हूँ ज़मीन करबला हरम मौला इमाम हुसैन इस्लाम के रोज़े के बिल्कुल पास खड़ा हूँ और मेरे राइट साइड पर सैन मौला इमाम हसन मुश्तबा है। मैं आपको उसकी भी कुछ चंद झलकियाँ भी दिखाता हूँ। और मेरे लेफ़्ट साइड पर सैन शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा है और मकाम तिल्ला ज़ैनबिया है। बहुत तेज़ी से इसका जो है वर्क मैंने आपको पहले भी बताया था कि चल रहा है और इंशाअल्लाह बहुत तेज़ी से ही ये लोग कर रहे हैं, क्योंकि अब आगे जो भी मखसूसी हैं वो मखसूसी सारी की सारी बड़ी मखसूसी हैं। अरफा एक बहुत बड़ी मखसूसी है जिस पर आशूर से ज़्यादा रश होता है, फिर आशूर एक बहुत बड़ी मखसूसी है उसमें भी अच्छा खासा रश होता है, फिर अरबईन की ज़ियारत है, अरबईन पर करोड़ों की तादाद में लोग मौजूद होते हैं। तो ये देखें, ये सारा अब आप देखेंगे तो अभी ये बनना शुरू करवा दिया। सरदाब बनते हैं, फिर ऊपर ग्राउंड फ्लोर, फिर फर्स्ट फ्लोर, इस तरह से मुख्तलिफ ये सारा बनाते हैं। और मेरे लेफ़्ट साइड पर ये सारा सैन मुबारक है शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और बिल्कुल सामने मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। सब मोमिनीन अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेकर मौला इमाम हुसैन, मौला अब्बास, मौला इमाम हसन मुश्तबा, शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम पेश करके अपने दिन का आगाज़ करेंगे। और अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ कीजिएगा कि जैसे आप सबके लिए दुआएं मैं करता हूँ इन तमाम मकामात पर। ये तमाम मकामात आप तमाम मोमिनीन रोज़ाना मुख्तलिफ वीडियो से देखते हैं, ज़ियारत करते हैं, दुआओं में शामिल होते हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आप तमाम मोमिनीन खुद इस ज़मीन पर होंगे, अपने कदमों पर चलकर ये सारी ज़ियारत करेंगे, अपनी आंखों से हर एक मकाम देखेंगे, हर एक मकाम पर सजदा करेंगे, पुरसा करेंगे और अपने लिए दुआएं करेंगे। और सबसे ज़्यादा जो दुआ है मेरी आप सबके लिए है कि ये साल 2026 का मुहर्रम अरबईन मेरा मौला आप सबको बआसानी नसीब करे। जो भी मोमिनीन जिस भी रास्ते से आना चाहते हैं बआसानी आएँ और हर एक रास्ता मेरा मौला आसान कर दे शहज़ादा अली अकबर का सदका, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मोमिनीन जो हैं बआसानी इस ज़मीन पर हों और ये सारी ज़ियारत बआसानी कर सकें और इस साल मुहर्रम अरबईन पर पुरसा जो है इस ज़मीन पर दे सकें। तो ये राइट साइड सारा सैन मौला इमाम हसन मुश्तबा है जो इंशाअल्लाह बहुत तेज़ी से चल रहा है काम। इंशाअल्लाह बहुत जल्दी भी तामीराती काम में पहुंच जाएगा, तामीर इसकी कंप्लीट होगी। फिर ये लेफ़्ट साइड पर मकाम तिल्ला ज़ैनबिया और पीछे सारा सैन मौला शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का ये सारा एतराफ़ है मौला इमाम हुसैन का। आसान ज़ियारत है। आप बाब किबला पर आएंगे मौला इमाम हुसैन के तो राइट साइड पर आपको मौला इमाम हसन मुश्तबा का सैन मुबारक जब आपका रोज़े की जानिब रुख होगा ऐसे, तो राइट साइड मेरा ये बनता है राइट साइड और ये लेफ़्ट साइड पे मकाम तिल्ला ज़ैनबिया और मकाम सैन तिल्ला ज़ैनबिया। इसी सैन के बैक साइड पर खैमागाह है। इस वाली चेक पोस्ट से आप बाहर निकलेंगे तो राइट साइड घूमेंगे तो बिल्कुल साथ ही खैमागाह है मौला इमाम हुसैन। बहुत सारी ज़ियारत हैं, बहुत सारे एतराफ़ पर ज़ियारत होती हैं। इसी तरह दोनों रोज़ों के अलावा बहुत सारे एतराफ़ में घूमेंगे तो आपको ज़ियारत नसीब होती हैं। मैं अक्सर आपको डेली कोई ना कोई एक ज़ियारत करवाता भी हूँ और आसानी होती है तब जब आपको दरवाज़ों के नाम याद रहें। और कल के लिए एक वजाहत देखिए, कल जो मैंने बात की बहुत सारे मोमिनीन ने मुझे कमेंट्स मैसेजेस भी किए कि हर कोई ऐसा नहीं होता। देखिए, मैंने हर किसी के लिए बात नहीं की, अक्सरियत ऐसी है, हर कोई नहीं है लेकिन अक्सरियत आजकल है। अगर आप पूरा साल इस ज़मीन करबला के लिए ज़ियारत के लिए दुआ करते हैं तो फिर उसी मकसद के लिए भी आपको आना चाहिए। अपनी इन 15 दिन में अपनी हर एक चीज़ को भूल जाएं कि आप कौन हैं, आप क्या हैं, पीछे कौन था, जो पीछे रह गया, उनकी दुआएं साथ लेकर आएं, मौला के दर पे करें, उनकी नियाबत में यहाँ पर दुआएं करें, पुरसा दें, सब कुछ करें। मजलिस अज़ा में हैं, उठें बैठें, मातमदारी में उठें बैठें। जितना ये टाइम आप इस चीज़ को मौला के दर पे अपने आप को सही से गुजार पाएँ गुजार लें, क्योंकि ये ऐसे 15 दिन होते हैं कि जो गुजरने में टाइम नहीं लगते, आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन ये जब 15 दिन गुजर जाते हैं तो फिर यहाँ से जाने के बाद इंसान के मन में जो काश आती है ना कि काश मैं यहाँ पर भी होता, मैं काश ये भी करता, काश मैं ये भी कर लेता। तो ये सारी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से मैंने आपको कल ये एक बात कही थी। तो अगर किसी का दिल दुखा है इस बात से तो मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, लेकिन हकीकत यही है कि देखें, पूरा साल अगर आप तमाम मोमिनीन सिर्फ मौला से ये दुआ करते हैं कि मौला एक बार हमें ज़मीन करबला पे फिर से बुला लें और मौला आप पर करम भी करते हैं और आप आ भी जाएं, तो फिर उसी एक मकसद के साथ इस ज़मीन पर रहें कि आप
دیکھیں ہم جتنا مرضی کر لیں ہم حق ادا نہیں کر سکتے، زیارت اس طریقے سے کر ہی نہیں سکتے، لیکن پھر بھی خود اتنی کوشش کر جائیں کہ آپ کا دل مطمئن ہو کہ ہاں میں نے یہ جو اس سال زیارت کی ہے وہ میری زندگی کی سب سے بہترین زیارت رہی ہے۔ تو ہوتا ہے یہ ساری چیزیں، میں نے بہت سارے ایسے یہاں پر مولانا کے ساتھ بھی بیٹھا ہوں تو وہ کہتے ہیں اکثر کہ بیٹا جو سوشل میڈیا پر ماتمداری کی ویڈیو اپنی ایک بنوا کے لگا دینا تو وہ پھر سوشل میڈیا ہی قبول کرتی ہے، وہ پھر مولا قبول نہیں کریں گے۔ دکھاوے والی زیارت نہ ہو، دکھاوے والی زیارت نہ ہو کہ آپ یہاں پر بین اور مین میں چل رہے ہیں تو وہ ٹک ٹاک پہ لگ رہی ہے، آپ کہیں پر زیارت کر رہے ہیں تو وہ کہیں پر لگ رہی ہے، تو وہ پھر سوشل میڈیا ہی آپ کی قبولیت کرتا ہے۔ وہ جس طرح کے ان کے الفاظ تھے میں آپ کو وہ بیان کر رہا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ساری سوشل میڈیا پر لوگ تو قبول کر لیں گے لیکن دکھاوا کبھی بھی مولا قبول نہیں کرتا۔ اپنے آپ کو ایسا بنائیں کہ آپ کو مولا قبول کریں اور آپ کی عبادت کو مولا قبول کریں۔ انشاءاللہ مولا سب کے لیے آسانیاں کرے گا، اس سال بھی کرے گا اور بار بار کرے گا۔ یہ ساری زیارات آپ تمام مومنین بار بار دیکھ سکیں گے۔ یہ مقام ہے تلہ زینبیہ، اور سلام پیش کیجیے گا شہزادی کی بارگاہ میں، شہزادی سے واسطہ دے کر، شہزادوں کا مانگ کر جو بھی آپ کی حاجت ہو مانگ لیجیے گا۔ شہزادی کو بھائی کا واسطہ دے کر، مولا امام حسین کا واسطہ دے کر جو بھی آپ کی حاجت ہو مانگ لیجیے گا۔ یہ مقام تلہ زینبیہ ہے، یہاں سے 70 قدم کا فاصلہ ہے۔ اس دروازے سے بالکل سامنے مقتل گاہ امام حسین دکھائی دیتی ہے، یہ باب زینبیہ ہے اور یہ مقام ہے مقام تلہ زینبیہ۔ یہاں سے 70 قدم کا فاصلہ دونوں مقام میں ہے۔ انشاءاللہ آپ تمام مومنین اس سال پرسہ دیں گے اور انشاءاللہ اپنے والدین بہن بھائی بچوں سمیت دیں گے، اور میری دعا ہے مولا سب کو معرفت دے اور معرفت کے ساتھ اس سال زیارت کر کے جائیں انشاءاللہ۔ میری دعا ہے ان تمام مومنین کے لیے جو پریشان ہیں، مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرمائے، جو اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے میرا مولا ان سب کے نصیب اچھے فرمائے۔ جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بے اولاد ہے مولا ان سب کو اولاد نصیب کرے۔ جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں جہاں کہیں بھی میرے مولا قرض دار ہیں ان کی غیب سے قرض ادا فرمائے میرے مولا۔ جتنے بھی مومنین ہمارے اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب کر دے۔ جتنے بھی مومنین ہمارے ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرمائے۔ جتنے بھی مومنین ہمارے بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے۔ جو بھی مومنین ہمارے بیمار ہیں، جو اس ٹائم ہاسپٹل میں ہوں، جو اس ٹائم گھروں میں ہوں، جو کسی بھی موذی بیماری کا شکار ہوں میرے مولا ان سب کو بیماری کربلا کا صدقہ سے احتیابی عطا فرمائے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام محرومین کو اصالِ ثواب کر دیجیے، اور ان تمام محرومین کو بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے میری دعا ہے کہ میرا مولا جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا سے جا چکے ہیں سب کے درجات بلند عطا فرمائے، سب کی مغفرت فرمائے، سب کی گناہ معاف فرمائے، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا۔ میرے مولا جو آپ کے در پہ آئے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کر، اور جو مومنین اب تک نہ آ سکا ہو میرے مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرما، اور ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا سوار بنا۔ میرے مولا ہماری تمام دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر دے کہ ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما۔ اللہم اجل ولی کل فرج، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔